हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं कि क़यामत की इतनी सारी निशानियाँ ज़ाहिर होनी शुरू हो गई हैं, तो बहुत ही जल्द हज़रत इमाम मेहदी का ज़हूर भी होने वाला है। और जब हज़रत इमाम मेहदी का ज़हूर होगा, उसके कितने साल के बाद दज्जाल आएगा, आइए जानते हैं इस वीडियो में। इमाम मेहदी का ज़हूर किसी भी वक्त होने वाला है। पाकिस्तान और भारत में क़ुर्ब क़यामत की निशानियां वाज़ेह हो गईं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नुज़ूल का मकाम सामने आ गया। रूह को झंझोड़ने वाली वीडियो। रोज़े क़यामत से पहले बताई गई निशानियां पाकिस्तान और भारत में क्यों ज़हूर पजीर होंगी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़मीन पर ज़हूर के बाद ये सवाल उठने लगे थे कि क़यामत कब आएगी। हर पैगंबर ने अपनी उम्मत को बताया कि जब अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाएंगे तो उनके विसाल के बाद वही का सिलसिला खत्म हो जाएगा और क़यामत की निशानियां वाज़ेह होना शुरू हो जाएंगी। इस हवाले से आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद उम्मत को क़यामत का इंतजार रहने लगा। नबी आखिरुज़्ज़मा, खुरासान की वादी, ग़ज़वाए हिंद के हवाले से कई इशारे दिए गए हैं। अब क़यामत का वक्त कितना करीब है, इसका जायजा लेने से पहले एक हदीस मुबारका को सुन लेते हैं। हदीस मुबारका के मुताबिक अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए कराम को बयान फरमाया कि क़यामत और मेरे दरमियान इतना फासला रह गया है जितना हाथ की दो उंगलियों के दरमियान है। और आपने फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक अरब में अहले बैत में से किसी की हुकूमत कायम न हो। उसका नाम मेरे नाम की तरह मोहम्मद और उसके वालिद का नाम मेरे वालिद की तरह अब्दुल्ला यानी मोहम्मद बिन अब्दुल्ला होगा। और हदीस के मुताबिक वो हजरत फातिमा की नस्ल में से होंगे। इसका मतलब यह है कि आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद क़ुर्ब क़यामत की सबसे बड़ी और वाज़ेह निशानी इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा, जिसके बारे में हदीस में वाज़ेह इशारे मिलते हैं। हदीस के हवालों के मुताबिक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की मदद के लिए खुरासान से सियाह अलम वाले लश्कर चलेंगे और उन्हें कोई नहीं रोक सकेगा। ये खुरासान का इलाका अफगानिस्तान, पाकिस्तान और ईरान के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है, जबकि वादी हिंद और सिंध का जिक्र भी इस्लामी तारीख में है, जहाँ ग़ज़वाए हिंद के इशारे दिए गए हैं। अब इस्लामी मुहक्किकीन कहते हैं कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद से पहले की बड़ी निशानियां पूरी हो चुकी हैं। जैसा कि बदुओं के बारे बताया गया है कि वो वक्त होगा जब अरब बदू ऊंची ऊंची इमारतों का मुकाबला करेंगे, सहराओं में सब्जा उगने लगेगा। इस्लामी मुहक्किकीन कहते हैं कि इन निशानियों के बाद अरब सरजमीन पर हुक्मरान खानदान में खिलाफत का सख्त झगड़ा पैदा होगा। इस सरजमीन पर सख्त हालात खराब होंगे। ऐसे में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम खामोशी से मदीना से निकलकर मक्का आ जाएंगे। वो अपने आप को गुमनाम रखना चाहेंगे, लेकिन अल्लाह की रजा से कुछ ममालिक से जय्यद उलमा उन्हें तलाश करने के लिए निकलेंगे और उन्हें मस्जिदुल हराम में रुकने यमानी और मकाम इब्राहिम के दरमियान पाएंगे। उनके हाथ पे बैत करेंगे और उनका साथ देने का वादा करेंगे। इसी दौरान आसमान से बड़ा मोजा नाजिल होगा। एक गायबी आवाज में उनके खलीफा होने की तस्दीक की जाएगी और ये आवाज दुनिया भर में सुनी जाएगी। ईमान वाले सजदे में गिर जाएंगे। एक हदीस से साबित होता है कि हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की मदद के लिए मशरक से फौजें आएंगी जो मेहदी अलैहिस्सलाम की हुकूमत को मुस्तहकम करेंगी। हदीस मुबारका में खुरासान का लफ्ज़ आता है। खुरासान से सियाह अलम चलेंगे और उन्हें कोई नहीं रोक सकेगा, यहाँ तक कि वो यरूशलेम पर जाकर काबिज हो जाएंगे।
معروف اسلامی اسکالر ڈاکٹر اسرار احمد کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس پورے علاقے کو سندھ و ہند کہتے تھے. اس دور میں جو خراسان تھا اس میں افغانستان کا 2/3 حصہ، تھوڑا حصہ ایران کا، پاکستان کا کچھ علاقہ جہاں اب مالاکنڈ ڈویژن ہے وہ خراسان میں شامل تھا. احادیث کی روشنی میں دنیا بھر کے جید اسکالرز کا ماننا ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کی مدد کے لیے سب سے بڑی اسلامی فورس افغانستان، ایران، پاکستان اور ہندوستان کے علاقوں سے تیار ہوگی. اس پورے خطے میں خلافت کی طرز پر نظام قائم ہوگا. اس حوالے سے یہ تصدیق کی جاتی ہے کہ اس خطے میں احادیث کی روشنی میں کئی نشانیاں واضح ہو رہی ہیں. گزشتہ 20 سال میں بھارت میں جتنی تعداد میں غیر مسلموں نے اسلام قبول کیا ہے، اتنی بڑی تعداد میں کسی اور غیر مسلم ملک میں ایسا نہیں ہوا. حدیث پاک سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے 2 گروہوں کو اللہ تعالیٰ دوزخ کے عذاب سے بچائے گا. ان میں سے ایک ہندوستان میں جہاد کرے گا اور دوسرا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوگا. اسلامی اسکالرز کا کہنا ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کے 8 سال بعد دجال نکلے گا. اللہ پاک نے دجال کو بہت سی طاقتیں دے رکھی ہوں گی. اسی دوران حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہوگا. اسلامی اسکالرز کی تحقیق کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور دمشق کی مسجد میں ہوگا. عین اس وقت جب امام مہدی علیہ السلام کی امامت میں فجر کی نماز کی اقامت ہونے لگے گی، جامع مسجد دمشق کے مشرقی مینار پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نزول فرمائیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی دونوں ہتھیلیاں فرشتوں کے پروں پر رکھے ہوئے ہوں گے اور مینار پر اتریں گے. ان کی تشریف آوری پر امام مہدی علیہ السلام جو مصلی پر جا چکے ہوں گے پیچھے ہٹ جائیں گے اور ان سے امامت کی درخواست کریں گے، مگر آپ علیہ السلام امام مہدی کو حکم فرمائیں گے کہ نماز پڑھائیں کیونکہ اس نماز کی اقامت آپ کے لیے ہوئی ہے. احادیث مبارکہ کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہو کر صلیب کو توڑ دیں گے، خنزیر کو قتل کریں گے، جزیہ موقوف کر دیں گے اور تمام لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں گے. اسی دوران ہر طرف فتنہ دجال برپا ہوگا. اکثر لوگ اس کی طرف رجوع کر رہے ہوں گے. وہ بھیس بدل بدل کر لوگوں کو دھوکہ دے گا. فتنہ دجال ایمان والوں کے لیے ایک بڑا امتحان ثابت ہوگا. نیک لوگ اس کے دھوکے میں نہیں آئیں گے. اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کے خلاف جنگ لڑیں گے، اس کا پیچھا کریں گے اور انہیں اسرائیل کے زیر تسلط علاقہ جہاں آج کل بین الاقوامی ہوائی اڈہ ہے وہاں قتل کر دیں گے. یہودیوں کو بدترین شکست ہو جائے گی. اس کے بعد پوری دنیا میں اسلام کا غلبہ ہو جائے گا، جس کی خوشخبری پہلے پیغمبروں نے بھی دے رکھی تھی. دنیا کی تاریخ میں اسلام پہلی بار زمین کے کونے کونے میں رائج ہوگا. کیا ہوگا؟ تو بس آپ لوگوں سے میں یہی ریکویسٹ کرتی ہوں کہ اپنی دنیا اور آخرت دونوں کے ہی لیے اللہ سے دعا مانگیے اور دنیا اور آخرت دونوں کو سدھارنے کی کوشش کیجیے. اللہ حافظ.